रहीम, ख़वातीन व हज़रात, बहुत शुक्रिया। आपने बहुत कम टाइम पे इधर आप अचानक आए। सबसे पहले जिस तरह मेरे चेयरमैन और फाजिल कॉलीग जनाब बैरिस्टर गौहर साहब ने तफसीलन बात की है, मैं वो पॉइंट्स रिपीट नहीं करूँगा, आगे चलूँगा। सबसे पहली चीज़ ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक पॉलिटिकल पार्टी डिक्लेयर किया हुआ है और कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक सियासी पार्टी थी और है। तो ये पॉइंट यहाँ पे ख़त्म हो गया। और आपके 11 जजेस ने इस चीज़ की डिक्लेरेशन की है। दूसरी अहम बात यह है कि तारड़ ने आज आके जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है वो उनकी ख्वाहिशात हो सकती हैं, उनकी ज़हनी या दिल की ख्वाहिशात। और अफसोस ये है कि मरी में जाके मुस्लिम लीग नून के बड़ों ने ये नशिस्त की और 3 दिनों से ये खिचड़ी पक रही थी, और जो खिचड़ी जो सामने आई है तो वो ना होने के बराबर चीज़ है। सबसे अहम चीज़ ये है ख़वातीन व हज़रात कि आपके जहन में होना चाहिए जो ये फॉर्म 47 की हुकूमत है ये एक माइनॉरिटी गवर्नमेंट है, यानी कि इस पे पीपल्स पार्टी, MQM और ये बाकी पार्टियां जो इस वक्त इनके साथ हैं वो भी इनके साथ नहीं है इस चीज़ पे। और हम लोग डिमांड करते हैं पीपल्स पार्टी से भी, MQM से। अवामी नेशनल पार्टी ने तो बिल्कुल क्लियर कट कह दिया है कि वो इसकी हमायत नहीं करते हैं। ये बाकी पार्टियां जिन्होंने जमहूरियत का लिबादा ओढ़ा हुआ है वो साफ साफ मैदान में आके कहें कि क्या वो मुस्लिम लीग नून के इस गैर जमहूरी रद्द-ए-अमल का साथ देते हैं या नहीं देते। क्या वो जमहूरियत के साथ खड़े हैं या वो सिविल मार्शल लॉ के साथ या मार्शल लॉ के साथ खड़े हैं। ये साफ साफ उनको बताना पड़ेगा। मीठा हप हप और कड़वा कड़वा थू थू ये चीज़ जो है ये नहीं हो सकती, साफ उनको आना पड़ेगा। दूसरी अहम बात यह है कि पाकिस्तान के 3 करोड़ अवाम ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को वोट दिया। ये बाकी पार्टियां मिला के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बराबर भी नहीं आती। चौथी चीज़ इस वक्त अहम बात यह है कि इस वक्त मुल्क के हालात, बजट स्पीच में जो आपको मैंने आदाद और शुमार पेश किए 3 घंटे में, उनकी अपनी बजट इन ब्रीफ और इकोनॉमिक सर्वे से निकाल के बताया। एक चीज़ को भी न फाइनेंस मिनिस्टर ने, न फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म ने या उनके किसी और वज़ीर में तो इतना वो है नहीं कि वो उसको काउंटर कर सके, कहीं पे भी कोई बात नहीं हुई। इस वक्त ख़वातीन व हज़रात, इस वक्त आप जात के देख लें, जो हमने पहले भी प्रोजेक्शंस की थी, इस वक्त पाकिस्तान में अफराद ज़र इस हुकूमत की वजह से ज़्यादा होने लगी है। महंगाई अरूज पे भी जाएगी, बिजली के रेट इन्होंने ज़्यादा कर दिए। और आपकी याद दहानी के लिए 17 रुपए यूनिट बिजली था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर पे, आज 85 रुपए यूनिट से तजावज़ हो गया है, 100 रुपए यूनिट पे जाएगा। डॉलर मसनूई तौर पे 275 रुपए पे है, 350 रुपए फी डॉलर जाएगा। महंगाई का सैलाब आने वाला है। मुर्गियों का रेट देख लें, इस वक्त 500 रुपए किलो से भी तजावज़ कर गया है। आटा, चीनी, दाल, आपकी पेट्रोलियम मसनूआत, डीजल और पेट्रोल 80 रुपए लीटर उस पर PDL उन्होंने लगा दी है। जो महंगाई आएगी आप सोच भी नहीं सकते हैं। उस चीज़ को छुपाने के लिए, अवाम की तवज्जो इधर उधर करने के लिए तारड़ ने और मुस्लिम लीग नून की जो लीडरशिप है, नवाज शरीफ ने, शहबाज शरीफ ने, मरियम नवाज ने, इन्होंने खिचड़ी पकाई है। आपको ये भी याद दिलाता चलूँ कि ये वही मुस्लिम लीग नून के लीडरान हैं जिन्होंने अमीर उल मोमिनीन बनने की कोशिश की, सुप्रीम कोर्ट पे दावा किया, और आज भी ये चाहते हैं और उस वक्त भी कि जुडिशरी को सब्जुगेट करें, अपने नीचे लाएं, अपने अंगूठे तले रखें कि जो ये कहें वो हो। मुझे आप बताएं, आज आप चले जाएं पिंडी पंजाब की तरफ, वहाँ पे मुस्लिम लीग नून के लोगों ने सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ, उसके फैसले के खिलाफ वहाँ पे उन्होंने रोड ब्लॉक किया। कोई उड़न तश्तरियाँ आई, कोई इंटेलिजेंस एजेंसी के लोग आए उनके घर वालों को ज़दकोप करने के लिए। पंजाब पुलिस ने जाके वहाँ पे पुलिस गर्दी उनके घरों में की।
یہ یا پاکستان تحریک انصاف کرتی تو ہمارے گھروں کو تو انہوں نے مسمار کر کے رکھ دینا تھا۔ ہم لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ملک میں آئین اور قانون کی بالادستی ہو، نہ کہ ایک سول ڈکٹیٹرشپ یا ایک سول مارشل لاء لگے۔ یہ آپ کو یہ میں کہتا چلوں کہ اس فارم 47 حکومت اور اسی مسلم لیگ نون، یہ وہ پارٹی ہے PDM-1 کی، کچھ ہی مہینے پہلے جس وقت شہباز شریف ہی وزیر اعظم تھا، انہوں نے اوورسیز پاکستانیز کا ووٹ کا حق لے لیا تھا، واپس کر دیا تھا، جو کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے اوورسیز کو دیا تھا۔ یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے EVM مشین کو ختم کیا کہ وہ فارم 47 کو فروغ دیں اور اپنے لیے رستہ چور دروازے سے لائیں، کیونکہ ان کو پتہ تھا کہ ان کی عوام کے ہاتھوں پٹائی ہوگی۔ یہ وہی حکومت ہے جس نے ISI کو وہ حق دے دیا ہے کہ یہاں پہ جتنے میڈیا کے لوگ ہیں اور پاکستان کا جو بھی شخص ہے، وہ کوٹ ان کوٹ نیشنل سیکیورٹی، قومی سلامتی ایک بہت بڑا کیچ ورڈ ہے، اور اپریہنشن کے شک ہو اس کے ذریعے وہ لوگوں کے فون، سوشل میڈیا اکاؤنٹس اور باقی چیزیں ٹیپ کر کے ان کے خلاف جھوٹے کیسز بنائیں۔ یہ وہی حکومت ہے جس نے اپنے بجٹ میں لکھا ہے کہ ہم لوگ پرائیویٹائزیشن پروسیڈ کریں گے۔ ابھی یہ غور سے سنیں، بجٹ بک کے اندر پرائیویٹائزیشن کا انہوں نے SIFC کے ذریعے ایک بہت بڑا پکھنڈ انہوں نے شروع کیا کہ جی ہم لوگ SIFC لائیں گے اور وہ آگے لے کے جائے گی قوم کو۔ SIFC کے ذریعے 8,500 ارب روپے کا خسارہ ہے ملک کا جو بجٹ میں جو انہوں نے پورا کرنا ہے۔ پرائیویٹائزیشن سے کتنا پورا ہوگا؟ 30 ارب۔ اور اس میں المیہ یہ ہے کہ جو کمپنیاں اور جو ادارے یہ پرائیویٹائز یا نجکاری میں لے کے جائیں گے ان کی مالیت 1,000 ارب ہے۔ خواتین و حضرات، آپ کا 970 ارب کدھر جائے گا پھر؟ 1,000 ارب کی مالیت کے ادارے، اس پہ سے 30 ارب آپ وصول کر رہے ہیں، 970 ارب کدھر جائے گا؟ یہ وہی حکومت ہے جس کے انٹیریئر منسٹر نے اور یہ ان لوگوں نے پنجاب میں مل کے 450 ارب روپے کی گندم امپورٹ کی، درآمد کی، اور اس کے بعد کسان سے، پنجاب کے کسانوں سے انہوں نے گندم نہیں خریدی، بردانہ نہیں دیا، آڑتیوں نے آ کے اپنا وہاں پہ سستے داموں گندم خریدی، اور ابھی یہ وہ گندم ایکسپورٹ کرنے کے چکروں میں ہے۔ ہمیں کلیئر کٹ یہ آپ تاریخ میں دیکھ لیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے 1970 کی دہائی میں، اس وقت نیشنل عوامی پارٹی ہوتی تھی جو ابھی ANP ہے، عوامی نیشنل پارٹی، اس کو بین کیا۔ غلط اقدام، کل بھی غلط تھا، آج بھی غلط ہے، اور اسی لیے ہم لوگ یہ چاہتے ہیں کہ یہ پارٹیاں جمہوریت کے ساتھ کھڑی ہوں۔ یہ ایک ڈکٹیٹر ذہن کی عکاسی کرتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آخر میں 2-4 الفاظ بات کر کے میں پھر شبلی فراز صاحب کو گزارش کروں گا کہ وہ بات کریں۔ آپ ذہن میں رکھیں کہ اس وقت یا کوئی پارٹی نیشنل سیکیورٹی تھریٹ ہے تو وہ مسلم لیگ نون ہے، کیونکہ یہ لوگ کمپرومائزڈ ہیں، ان کے اثاثے باہر، ان کے جو ایون فیلڈ ڈپارٹمنٹ تھے وہ بیرر بانڈز کے ذریعے لیے گئے، اور اس کے ساتھ ساتھ آخر میں جو وزیر اعظم عمران خان صاحب کے خلاف اور بشرا بی بی صاحبہ کے خلاف کیسز تھے، وہ سب کے سب گھٹیا کیسز ڈیمولش ہو چکے ہیں۔ سب سے گھٹیا کیس آپ کا عدت کیس ڈیمولش ہو گیا۔ اعظم خان سواتی صاحب اور میں ہم لوگ 3.5 گھنٹے اڈیالہ جیل کے سامنے کھڑے رہے، وہاں پہ نیب کا ایک ڈائریکٹر نے آ کے ایک دوسرے جھوٹے کیس میں بشرا بی بی کو گرفتار کیا اور وزیر اعظم عمران خان صاحب کو بھی۔ انشاءاللہ تعالیٰ ایک کے بعد دوسرے یہ گھٹیا کیسز یہ بھی ختم ہو جائیں گے، اور دونوں بشرا بی بی اور وزیر اعظم عمران خان آزاد ہو کے باہر آئیں گے بہت جلد انشاءاللہ تعالیٰ۔ آخر میں یہی کہوں گا کہ ہمارے PTI کے ورکرز، آپ پرجوش رہیں، پرامن رہیں، جیت انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان تحریک انصاف کی ہوگی۔